ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन। जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ। एंड कुतुबनामा हमारा वो सेगमेंट है जिसमें हमारे साथ मौजूद होते हैं आपके और हमारे बहुत ही फेवरेट एंड बहुत ही प्यारे बिलाल भाई। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई, कैसे हैं? बिलाल भाई, पिछले प्रोग्राम में हम ख्वाब के हवाले से बात कर रहे थे, लेकिन इससे पहले कि हम उस पर जाएं एक छोटी सी बात करूंगा। अभी पिछले 2-3 दिनों में हमने देखा कुछ खुदकुशियाँ की। एक रिक्शा ड्राइवर थे उन्होंने, और तो एक अजीब सा, ये ठीक है डिस्पेयर है, बहुत ज़्यादा डेस्परेशन भी है, हालात भी इतने अच्छे नहीं है, लेकिन खुदकुशी क्या सही मेरे ख्याल में हम लोग फ़ारूक बहुत ज़्यादा सिंपथाइज़ कर रहे हैं इस मामले में। मैं बहुत सिंपथाइज़ करूँगा, डेफिनेटली एक ऐसा एक्ट है, लेकिन बहरहाल खुदकुशी हराम है। और हराम होने की जो वजह है वो हदीस कुदसी से मैं उठाता हूँ। खुदा कहता है कि मैं तमाम गुनाह माफ़ कर दूंगा सवाए इस गुनाह के अगर तुम मेरी रहमत से मायूस हो गए। अब ये गौर कीजिए कि जरा किस कदर सख्ती का अल्लाह तमाम गुनाह सवाए इस गुनाह के। अब आप जब खुदकशी के आलम में होते हैं, साइकोलॉजी ये कहती है कि आपका उस वक्त जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है वो बड़ा पीक पर होता है जी। लेकिन आखिरी लम्हे तक आप ये इंतज़ार कर रहे होते हैं कि काश कोई सहारा जो है इस वक्त मिल जाए, मेरे हाथ से ये खुदकशी का जो टूल है ये ले लिया जाए। लेकिन क्योंकि वो नहीं लिया जाता तो आप खुदा की रहमत पे तवक्कल करने की बजाय वसाइल पे तवक्कल कर रहे हैं। ये हराम है, इस पे कोई डाउट नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल में इस बात को भी देखना चाहिए कि जो मुल्क जिसमें के 80 बिलियन की खैरात जमा हो, 80 अरब की खैरात हमारे यहाँ जमा होती है। हमारे यहाँ ज़कात का इंस्टीट्यूशन है, हमारे यहाँ मदारिस का इंस्टीट्यूशन है, हमारे यहाँ मज़ारों का इंस्टीट्यूशन है, हमारे यहाँ लंगर का इंस्टीट्यूशन है। अगर ये तमाम इंस्टीट्यूशन कलेक्टिवली फेल हो के किसी इंसान को तवक्कल से इतना दूर लेके जा रहे हैं तो मेरे ख्याल में हुक्मरानों में कोई गलती ज़रूर है। एक बुनियादी गलती जो मेरे ख्याल में हमने पिछले 10 साल में फारूक की है, हम लोगों को मजहब के उस तवक्कल से मॉडरेट इनलाइटमेंट की तरफ ले आए हैं जिसका हमारे पास एक्चुअली हमारे पास उसमें कोई टूल नहीं था कि हम इन लोगों को एक ऐसा सहारा दे सकते जिसको कहते हैं कि उम्मीद की किरण दे सकते। इसका मतलब ये हुआ कि आज आपके निजाम में कोई आस देने वाला भी नहीं रहा। और इस वजह से that's a tragedy. बिलाल भाई, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रहे हैं? बिलाल भाई से बात करनी है। अफशीन बात कर रही हूँ कराची से। जी कीजिए। अफशीन कराची से खुश आमदीद, कहिए क्या कहेंगी? ये बिलाल भाई, मेरा ये सवाल ये है कि मैंने ना अपना जो मकान जो है ना 2.5 साल से बेचने के लिए निकाला है, तो अभी तक इसका कुछ मसला हल नहीं हुआ है ना, तो आप कोई ऐसी तस्बीहात मुझे बता दीजिए कि मेरा मसला हल हो जाए। अफशीन, आप 2 तस्बीहात पढ़िए जी। एक या जल जलाले वल इकराम, या जल जलाले वल इकराम, और दूसरी पढ़िए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सिर्फ यहीं तक पढ़ना है आपको इंशाल्लाह। ये जो काम है इसको अल्लाह के भरोसे छोड़ दो, ये इंशाल्लाह जल्द होगा। ये आपने 2 बताई है ना, या जल जलाले वल इकराम, दुरुस्त। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, दुरुस्त। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये इल्ला आयत है। बिल्लाह। और दूसरा सवाल ये है कि मेरी जो बेटी है ना बड़ी तुबा, जी। वो बहुत जिद्दी है, कोई भी बात कहो उससे तो वो जो है ना सुनती नहीं है, करती वही है जो उसके दिल में होती है। तो उसके लिए मुझे कोई तस्वीर बताएं कि वो जो है ना सही हो जाए। अफशी, गुड़ छोड़ने का मशवरा देने के लिए पहले गुड़ को छोड़ना पड़ता है। सही। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि ये जो तस्बीहात हैं इनमें से लाहौल की तस्बीह और एक तस्बीह बेटी को और दो, या वली या वाली। ठीक है जी, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। थैंक यू जी। नेक्स्ट कॉलर से जल्दी से बात करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं किरण बात कर रही हूँ मानसेरा से। जी किरण, सुबह बखैर, क्या कहना चाहेंगी? बिलाल भाई से बात करनी है। कीजिए जल्दी से। जी बिलाल भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी बेटा। बिलाल भाई, मैंने अपने हस्बैंड के बारे में आपसे पूछना था। उनका नाम है आमिर। तो वो ये है कि ज्यादातर बीमार भी रहते हैं और उनका बिजनेस सेटअप भी कुछ नहीं हो रहा। वो बुक्स का बिजनेस करते हैं। आमिर इंशाल्लाह बीमार तो किरण नहीं होगा। आप एक सिर्फ काम करो। उनकी स्किन एलर्जी होती है बहुत ज्यादा। जी मैं आप सर्च करता हूँ। आप एक पहली बात तो ये कि आप पहले तस्बीह लिखो बेटा,
ایک تسبیح ان کو دو عامر کو، یا سلام یا مومن یا اللہ، یا سلام یا مومن یا اللہ، یا اللہ، دوسری دو یا ولی یا نصیر، یا ولی یا نصیر، اور تیسری دو یا ذل جلال والاکرام۔ یا ذل جلال والاکرام۔ یہ تسبیح اپنے میاں سے کہو کہ ہر وقت سوتے میں بھی پڑھتے رہیں، پہلی بات۔ دوسری بات کرن، بات کو بہت فالو نہ کیا کرو، آسانی پہ چھوڑ دو، اللہ آسانی کر دے گا انشاءاللہ۔ اور بلال بھائی یہ ہے کہ ہم لوگ کنسیو کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں بھی پرابلم ہے، اس میں آپ بتا سکتے ہیں؟ میں آپ سے پھر عرض کر رہا ہوں، یہ آپ نے اس بات کے درمیان میں جو باریک ہے بات، اس کو بھی سمجھنا ہے۔ بات کو فالو کرنا چھوڑ دو، یہ جو بات کا پیچھا ہے اس کو چھوڑ دو، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا انشاءاللہ۔ اور آیت کریمہ پڑھا کرو، آیت کریمہ پڑھا کرو۔ اور تو کوئی مشکل یا کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں نہیں، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ایٹ آل کرن۔ ٹھیک ہے جی، پریشان مت ہوئیے۔ بہت شکریہ کرن، آپ نے کال کیا مانسیرا سے۔ اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں جی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، میں رابعہ بول رہی ہوں بھاول نگر سے۔ جی وعلیکم السلام جی، رابعہ سوال کیجئے۔ یہ مجھے بلال بھائی سے بات کرنی ہے۔ جی جی سن رہے ہیں آپ کی آواز۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر میں نے نا اپنے بھائی کے متعلق پوچھنا تھا، میرے بھائی کا نام ہے علی۔ جی بیٹا۔ سر اس کی منگنی کی ہے، لیکن وہ جو اس کی منگیتر ہے وہ کبھی کہتی ہے کہ وہ بہت ضدی اور ڈھیٹ ہے، اس کا نام ہے میرا بیٹا غیبت نہیں کرو، آپ مجھے نام بتا سکتے ہو بس؟ وہ اس کا نام ہے رابعہ۔ تو بیٹا رابعہ، آپ خود بھی جانتے ہو کہ رابعہ کے اندر ضد تو ہوتی ہے نا، رابعہ میں غصہ بھی ہوتا ہے۔ اب علی اور رابعہ جو ہے نا، یہ دونوں غصے کے تیز ہیں، دونوں غصے کے تیز، لیکن یہ بات ذہن میں رکھو کہ دونوں اچھے بچے ہیں۔ رابعہ بہت اچھی لڑکی ہے، تھوڑا سا بھائی کو بھی یہ سمجھاؤ کہ اگر لڑکی اچھی ہے اور مزاج میں ذرا تلخی ہے تو ایک مرد کو یہ چیز جو ہے وہ بیلنس کرنی آنی چاہیے، یہی مردانگی ہوتی ہے۔ اوکے جی بیٹا۔ اور میرا بھائی جو بھی کاروبار کرتا ہے اس کو اندر جو ہے وہ کافی مسئلے آتے ہیں، وہ غصے کا بہت تیز ہے۔ میں نے آپ سے عرض کیا نا، دونوں ہی اس رشتے میں غصے کے تیز ہیں، ایک میان میں دو تلواریں ہوں گی، پھر کوئی زخمی ضرور ہوگا۔ آپ بھائی سے کہو کہ یا سلام یا مومن یا اللہ کو پڑھے، اس سے اس کا غصہ جائے گا، یا ذل جلال والاکرام پڑھے، اس سے رزق بہتر ہوگا، اور یا ولی یا نصیر پڑھے، اس سے اس کی نروز میں اسٹرینتھ آئے گی اور وہ آگے بڑھے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا رابعہ، بھاول نگر سے آپ کال کر رہی تھیں۔ بلال بھائی سیگمنٹ کا ٹائم آج تھوڑا سا کم ہے، لائیو ٹرانسمیشن ہے، ایک ہم نے بڑا اسپیشل ایپیسوڈ کرنا ہے، بٹ تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پیر والے دن ملاقات ہوگی اور اس پہ خواب والے اس پہ دوبارہ۔ بالکل، تھینک یو سو مچ، آل دی بیسٹ۔ جی جناب، ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ اسٹے ٹیونڈ ٹو جاگو دنیا۔ جاگو